खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा पाक और जलाली नाम में पास्टर शहजाद इलियास आप सबकी खिदमत में हाजिर है और आप सबको दिल की गहराइयों से सलाम कहता है। मेरे साथ निकालिए रसूलों के माल उसका 6 बाब और उसकी पहली 4 आयात हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। और खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में यूँ लिखा है, और उन दिनों में जब शागिर्द बहुत होते जाते थे तो यूनानी माइल यहूदी इब्रानियों की शिकायत करने लगे, इसलिए कि रोजाना खबरगिरी में उनकी बेवाओं के बारे में गफलत होती थी। और उन 12 ने शागिर्दों की जमायत को अपने पास बुलाकर कहा, मुनासिब नहीं कि हम खुदा के कलाम को छोड़कर खाने पीने का इंतजाम करें। बस ए भाइयों, अपने में से 7 नेक नाम शख्सों को चुन लो जो रूहुल कुद्स और दानाई से भरे हुए हों कि हम उनको इस काम पर मुकर्रर करें। आमीन। बहनों और भाइयों, म्यारी मसीही खिदमत को सर अंजाम देने के लिए ज़रूरी है कि खादमीन खुदा के कलाम और दुआ में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारें। लेकिन मैं आज सिर्फ दुआ के हवाले से बात करना चाहता हूँ, यानी एक दुआ गो पासबान के हवाले से। कलीसियाई तारीख में ऐसे दुआ गो पासबानों की लातादाद मिसालें मौजूद हैं जिन्होंने अपनी मुखलिस दुआओं से कलीसिया में बेदारी की रूह फूंक दी। एक दुआ गो पासबान ही असल में मसीह खुदावंद का सच्चा और हकीकी तर्जुमान होता है। वो कलीसिया बाइस से बरकत होती है जिसका पासबान खुदा के साथ रफाकत को अपनी अव्वलीन तरजीह बना लेता है। एक दुआ गो पासबान अपने पैगामात के जरिए खुदा के कलाम को लोगों के लिए हकीकी और काबिल अमल बना देता है। उसके मुंह से निकलने वाले लफ्जों को रूहुल कुद्स ऐसी जिला बख्श देता है कि वो लफ्ज जिंदगियों में इनकलाब बर्पा कर देते हैं। उसकी मनादी गुनाहगारों को तौबा करने पर आमादा कर लेती है। उसकी खिदमत से कलीसिया खुदा के अजली मंसूबे का हिस्सा बनी रहती है और तेजी से रूहानी तरक्की की मनाजिल तय करने लगती है। एक दुआ गो पासबान अपने दिल के ख्यालों की पैरवी नहीं करता, बल्कि खुदा की मर्जी को बजा लाने ही में उसकी खुशनुदी होती है। वो तेजी से बढ़ती हुई कलीसियाओं के पासबानों को देखकर हसद नहीं करता और ना ही उन पासबानों जैसा बनने की कोशिश करता है। वो सिर्फ और सिर्फ उसी तरीके और अंदाज से अपनी खिदमत को सरंजाम देता है जिसकी रहनुमाई उससे दुआ में अपने जिंदा खुदा से मिलती है। फी ज़माना ऐसे बहुत से खादमीन हमें नजर आते हैं जो खुदा की बजाय कामयाब खादमों की तकलीद कर रहे हैं। वो उन जैसी गुफ्तगू करने लगते हैं, उन जैसे लिबास जेब तन करते हैं, उन्हीं की तरह सोचने की नाकाम कोशिश करते हैं। चलें, अगर वो ऐसा करने में कामयाब हो भी जाएं तो भी उनकी खिदमत फल से खाली रहेगी। उनकी खिदमत में कोई फल ना होगा, क्योंकि उन्होंने अपनी खिदमत के लिए आला तरीन मयार यानी खुदा को छोड़कर कम तरीन मयार यानी आदमियों की पैरवी को अपना लिया है। खिदमत में जहां बहुत सी आजमाइशें खादमीन के सामने गाहे बगाहे सर उठाती हैं, उनमें से एक आजमाइश ये भी है कि वो अपनी खिदमत का दूसरे खादमीन की खिदमत से मुआजना करते रहते हैं। और जब वो अपनी खिदमत को किसी भी लिहाज से दूसरे खादमीन के मुकाबले में कम तर पाते हैं तो मायूसी और तजब्जुब का शिकार हो जाते हैं। और यही वो मुनासिब मौका होता है जिसका फायदा उठाकर शैतान उन्हें उकसाता है कि वो इंसानी ज़राए इस्तेमाल करके अपनी खिदमत को फैलाएं और एक कामयाब और मशहूर पासबान बन जाएं। ये एक ऐसी आजमाइश है जिसमें कोई भी खादिम बाआसानी गिर सकता है, लेकिन फकत एक दुआ गो खादिम ही ऐसी आजमाइश पर गालिब आ सकता है। वो अपने से ज्यादा कामयाब खादमों की पैरवी करने की बजाय उनके लिए संजीदगी से दुआ करता है कि वो और ज्यादा कामयाबी से खुदा की खिदमत को सरंजाम देते रहें। और वो अपने लिए दुआ करता है कि खुदा उसकी रहनुमाई करे कि खुदा उसके लिए मुस्तकबिल में क्या मंसूबा रखता है। एक दुआ गो पासबान का मकसद लोगों में मशहूर होना नहीं, बल्कि खुदा की नजर में मकबूल होना होता है। वो खुदावंद की पैरवी को अपनी कामयाबी समझता है। उसके वसीले से खुदा अपने जलाली कामों को जाहिर करता है। उसकी खिदमत के वसीला से लोग दुआ करने के लिए उभारे जाते हैं और शख्सी, खानदानी और कलीसियाई दुआएं फरोग पाती हैं। उसकी खिदमत लोगों को तसल्ली और उम्मीद बख्श देती है। उसकी बातों से
اس کے خداوند کی خوشبو آنے لگتی ہے، اس کا منہ حکمت اور معرفت کی باتیں اگلتا ہے، وہ سب چیزوں سے زیادہ خدا کی حضوری میں حاضر ہونے کی کوشش کرتا ہے، وہ خدمت میں خدا کے کلام سے محبت اور دعا کے ذریعے اپنے خالق خدا سے رفاقت کو ایک ڈھال کی طرح استعمال کرتا ہے۔ ایسی مضبوط ڈھال کے ہوتے ہوئے شیطان کے سارے ہتھیار اس کے خلاف بیکار ہو جاتے ہیں۔ ہاللویا، خداوند کی تعریف ہو۔ شیطان کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ کسی خادم کے پاس کتنی بڑی چرچ بلڈنگ ہے یا اس کے پاس خدمت کے لیے کتنے وسیع وسائل موجود ہیں۔ شیطان کو ایسی چیزوں سے خوشی ہوتی ہے۔ وہ خادموں کو یہ باور کروانے کی کوشش کرتا رہتا ہے کہ پورے علاقے میں سب سے بڑا چرچ تمہارا ہے اور خدمت کے لیے ہر جدید سہولت تمہارے پاس ہے۔ شیطان کے لیے سب سے بڑا مسئلہ دعا گو خادم ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ایک دعا گو خادم ایسی ڈھال ہے جو اس کے ناپاک منصوبوں کو کلیسیا میں پورا نہیں ہونے دے گی۔ لیکن یہ بات بڑے افسوس سے کہنی پڑتی ہے کہ آج خادم سب کچھ کرتے ہیں لیکن دعا نہیں کرتے۔ شیطان نے دعا کو ان کی نظر میں اتنا حقیر بنا دیا ہے کہ انہیں محسوس ہوتا ہے کہ وہ سب کچھ جو وہ اپنی حکمت، منصوبہ بندی اور اپنی لیاقت سے کر سکتے ہیں، دعا سے ایسا ہونا ممکن نہیں۔ حیران کن بات ہے، خدا کی خدمت کے کام میں خدا کے خادم خدا کے علاوہ ہر کسی سے مدد مانگنے کے لیے تیار ہیں۔ جب کلیسیا کا پاسبان دعا نہیں کرتا تو وہ اپنی کلیسیا کو شیطان کے ہاتھوں پٹنے کے لیے چھوڑ دیتا ہے۔ سیموئیل کی پہلی کتاب اس کے 12ویں باب کی 23ویں آیت میں لکھا ہے، خدا نہ کرے کہ تمہارے لیے دعا کرنے سے باز آ کر خدا کا گناہ گار ٹھہروں۔ دیکھیں یہ کتنی سنجیدہ بات ہے۔ جب کوئی خادم اپنی کلیسیا کے لیے دعا نہیں کرتا تو وہ گناہ کرتا ہے، کیونکہ وہ اس ذمہ داری کو نہیں نبھا رہا ہوتا جو خدا نے اسے ایک خادم یا پاسبان کی صورت میں دی ہے۔ ایک بے دعا خادم کی کلیسیا دعا گو کیسے ہو سکتی ہے؟ یاد رکھیں، بغیر دعا کے خدمت نہیں بلکہ ایک دھوکہ ہے، موت کا کاروبار ہے، کیونکہ وہ خدمت جس میں خدا نہیں اس میں زندگی کہاں سے آئے گی، اور جہاں زندگی نہیں ہوتی وہاں موت ہوتی ہے، صرف موت۔ خدا کے خادم کو زندگی بانٹنی چاہیے، موت نہیں۔ کسی بھی خادم کو سب چیزوں سے زیادہ دعا کی ضرورت ہے تاکہ وہ اپنے خدا کے ساتھ رفاقت رکھ سکے جس نے اسے اپنی خدمت کے لیے بلایا ہے۔ ایک دعا گو خادم اپنے کردار اور خدمت سے خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے۔ اس لیے اگر آپ خادم ہیں تو اپنے آپ کو پرکھیے، اپنے آپ کو بغور دیکھیے کہ آپ نے اپنی خدمت کے لیے کون سے معیار قائم کیے ہیں۔ اگر وہ خدا کے مقرر کردہ معیار نہیں ہیں تو وہ بڑے کم تر معیار ہیں، اور یاد رکھیں خدا کبھی کم تر معیاروں پر سمجھوتا نہیں کرتا۔ ایک دعا کو خادم ہی خدا کے معیار کو جان سکتا ہے اور اس کی اہمیت کو سمجھ سکتا ہے، اور ایک دعا کو خادم ہی وہ ہتھیار ہے جس سے خدا اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے۔ آئیے دعا مانگیں۔ اے آسمانی باپ، تو نے مجھے اپنی خدمت کے لیے چنا، الگ کیا اور اپنی خوشخبری کو پھیلانے کے لیے مجھے بھیجا۔ میں اس اعزاز کے لیے دل کی گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ مجھے فضل بخش کہ اس خدمت کو سر انجام دینے کے لیے میں ہمیشہ تیری منصوبہ بندی اور تیرے وسائل پر تکیہ کر سکوں۔ میں خوشخبری کے اس عظیم پیغام کو تیری رہنمائی اور پاک روح کے زور اور قدرت سے بیان کر سکوں۔ فضل بخش دے کہ میری زندگی اور میری خدمت سے لوگوں کو ٹھوکر نہ لگے، بلکہ میں وفاداری سے، نیک نیتی سے تیرے کلام کو بغیر کسی خوف اور لالچ کے سناتا رہوں۔ اے خداوند مجھے لے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ آمین۔